के लिए रोजगार का बंदोबस्त करेंगे। एक शख्स को इस मुल्क पे चौथी बार मुसल्लत किया जाए तो मैं इस्लामाबाद को सिंध के अवाम का आवाज पहुंचाना चाह रहा हूं कि इस धरती के अवाम का फैसला है, ना खपे मैं आज ही बता दिया है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं, वो कायदे अवाम की जमात के साथ खड़े हैं, वो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के जमात के साथ खड़े हैं, वो मेरे साथ खड़े हैं। साथियों, एक कोशिश किया जा रहा है कि एक शख्स को इस मुल्क पे चौथी बार मुसल्लत किया जाए, चौथी बार उसको वजीर आज़म बनाया जाए तो मैं इस्लामाबाद को सिंध के अवाम का आवाज पहुंचाना चाह रहा हूं, सिंध के अवाम का राय देना चाह रहा हूं कि इस धरती के अवाम का फैसला है। ये आपका इस साजिश को नहीं मानते, हम तो कहते हैं कि ना खपे मियां साहब ना खपे। शिकारपुर के अवाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इसलिए खड़े हैं कि वो जानते हैं कि हमारा मुल्क मुश्किल में है, वो जानते हैं कि हम एक तारीखी मुआशी बहरान से गुजर रहे हैं और अगर कोई जमात मौजूद है जो आपका नुमाइंदगी कर सकता है, जो आपका मसाइल हल कर सकता है, तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। मैंने एक अवामी मुआशी मुआहिदा तैयार किया है, ये मेरा 10 नुकाती एजेंडा है। मैं इस अवामी मुआशी मुआहिदा से इंशाअल्लाह ताला आपका वजीर आज़म बन के गुर्बत का मुकाबला करूंगा, बेरोजगारी का मुकाबला करूंगा, महंगाई का मुकाबला करूंगा। ये पाकिस्तान के अवाम के असल मसाइल है। पाकिस्तान के अवाम चाहते हैं कि ऐसा हुकूमत बने जो महंगाई कम कर सकती है। पाकिस्तान के अवाम ऐसा हुकूमत चाहती है जो पाकिस्तान के नौजवानों को रोजगार दिलवा सकती है। पाकिस्तान के अवाम ऐसे हुकूमत चाहती है जो गुर्बत का मुकाबला कर सके। आपको ये मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज से नहीं 3 नस्लों से गुर्बत का मुकाबला कर रहे हैं, आज से नहीं 3 नस्लों से बेरोजगारी का मुकाबला कर रही है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के लिए मशहूर थी कि बेनजीर आएगी, रोजगार लाएगी, इंशाअल्लाह ताला पीपी का हुकूमत बनेगा और हम भी कायदे अवाम का शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे और हमारे नौजवानों के लिए रोजगार का बंदोबस्त करेंगे। साथियों, हमने आपका नुमाइंदगी किया है, आपने 2018 में मुझ पे एतमाद के इज़हार करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ दिया था, तो मैं अपोजिशन का किरदार अदा कर रहा था, तो आपके लिए लड़ रहा था, सिंध के अवाम के लिए लड़ रहा था, आपके हुकूक के लिए जदोजहद करता आ रहा था। जब मैं आपकी साथ की वजह से मुल्क का वजीर खारजा बना, तो तब भी मैं आपके आवाज बन के पूरी दुनिया में आपका नुमाइंदगी कर रहा था, शिकारपुर का नुमाइंदगी कर रहा था। हमने बहुत मुश्किल दिन देखे, हमने कोविड का वो वबा भी देखा, हमने सैलाब भी जो तारीखी कुदरती आफत था उसका सामना किया, और मैंने
سیلاب کے دوران آپ کے پاس آیا تھا تو یہاں کے عوام کا مطالبہ تھا کہ ہمارے جو گھر ٹوٹ چکے ہیں، خاص طور پہ جو میرے سیلاب متاثرین میں جو خواتین تھے، ان کا یہ مطالبہ تھا کہ ہمیں گھر بنا کے دے۔ ٹائم کم تھا، آدھا سال رہتا تھا، میں آپ کا وزیر خارجہ تھا، تو میں نے پوری دنیا کا دورہ کر کے پیسہ اکٹھا کیا، اور مراد علی شاہ صاحب کے ساتھ مل کے ہم صوبہ سندھ میں سیلاب متاثرین کے لیے 20 لاکھ گھر بنا رہے ہیں۔ میں وہ وعدہ جو میں نے اپنے سیلاب متاثرین کے ساتھ کیے، انشاءاللہ تعالی میں وہ وعدہ پورا کروں گا۔ یہ 20 لاکھ گھر بناؤں گا، اور جو مالکانہ حقوق ہے ان گھر میں رہنے والے خواتین کو میں یہ مالکانہ حقوق دلواؤں گا۔ ساتھیوں، باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں جو اس الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، وہ نفرت اور تقسیم کے سیاست کر رہے ہیں۔ انہوں نے سیاست کو ذاتی دشمنی میں تبدیل کیا ہے۔ اس کا نقصان پاکستان کا ہو رہا ہے، اس کا نقصان پاکستان کی معیشت کو ہو رہا ہے۔ ان کی جو لڑائی ہے، جو تخت لاہور کا لڑائی ہے، اس کا بوجھ آپ اٹھا رہے ہو، مہنگائی کی صورت میں، بے روزگاری کی صورت میں، غربت کی صورت میں نقصان آپ کا ہو رہا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نفرت کی سیاست میں یقین نہیں رکھتی۔ پاکستان پیپلز پارٹی سیاسی انتقام کی سیاست میں یقین نہیں رکھتی۔ آپ اگر ہمیں 8 فروری کو ہمارے ساتھ دیتے ہو تو انشاءاللہ تعالی میں آپ کا وزیر اعظم بن کے یہ نفرت اور تقسیم کی سیاست کو دفن کروں گا۔ آپ دیکھیں وہ سیاسی قوتیں جو سندھ میں یہ نفرت اور تقسیم کی سیاست کی بوجھ، وہ سندھ میں بھی یہ نفرت اور سیاست کی جو بیج ہے وہ بونا چاہ رہے ہیں۔ آپ تمام سیاسی جماعتیں کو ایک ایک اٹھا کے دیکھیں جو ہمارا مقابلہ کر رہے ہیں۔ کوئی مذہب کی بنیاد پہ آپ کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، تو کوئی لسانی بنیادوں پہ آپ کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں، کوئی فرقہ ورانہ سیاست کر کے آپ کو تقسیم کرنا چاہتے ہیں۔ میں بلا تفریق آپ کا خدمت کرنا چاہتا ہوں۔ اب آئے، آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے، ان باقی سیاسی جماعتوں جو ہمارا سندھ میں بھی نفرت اور تقسیم کی سیاست شروع کرنا چاہتے ہیں، ان کو بھرپور جواب دے اور 8 فروری کو تیر پہ تھپا لگا دے۔ تیر پہ تھپا لگا کے میرے امیدواروں کو منتخب کروا دے، میرے نمائندے کو منتخب کروا دے۔ میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ مجھے شکارپور سے 100% سیٹ چاہیے۔ آپ مجھے اکثریت دلوائے۔ اگر آپ مجھے اکثریت دلوائیں گے تو میرے لیے آسان ہوگا کہ میں آپ کا کام کر سکوں، آپ کا مسائل کا حل نکال سکوں۔ آپ نے 8 فروری کو آغا سراج درانی صاحب کو، امتیاز شیخ صاحب کو، مہر برادران کو، پیر بجرانی صاحب کو، ان تمام یہ میرے نمائندے ہیں۔ آپ نے تیر پہ تھپا لگا کے ان تمام نمائندے کو منتخب کروانا ہے۔ انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ شکارپور کے عوام ہمیں مایوس نہیں کریں گے، اور 8 فروری کو شکارپور میں تیروں کی بارش انشاءاللہ تعالی تیروں کی بارش ہوگی۔ میں نے آگے کنکوٹ بھی پہنچنا ہے، میں نے جا کے جیکباد جانا ہے۔ میں شکارپور کے عوام سے اجازت مانگتا ہوں کہ میں آپ کا لڑائی لڑ رہا ہوں، آپ کا آپ کے لیے جدوجہد کر رہا ہوں۔ آپ سے گزارش ہے
کہ ہمارا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دے. انشاءاللہ تعالی ہم مل کے نہ صرف مہنگائی کا مقابلہ کریں گے، غربت کا، بے روزگاری کا، مگر جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے میں مل کے آپ کے ساتھ بیٹھ کے ان تمام مسائل کا حل نکالوں گا. نعرے بھٹو. شکارپور کا نشان کیا؟ بہادروں کا نشان کیا؟ غیرت مندوں کا نشان کیا؟ وفاداروں کا نشان کیا؟ شہداء کا نشان کیا؟ میرا نشان کیا؟ آپ کا نشان کیا؟ نعرے بھٹو. معاہدہ تیار کیا ہے، یہ میرا 10 نکاتی ایجنڈا ہے. میں اس عوامی معاشی معاہدہ سے انشاءاللہ تعالی آپ کا وزیر اعظم بن کے غربت کا مقابلہ کروں گا، بے روزگاری کا مقابلہ کروں گا، مہنگائی کا مقابلہ کروں گا. یہ پاکستان کے عوام کے اصل مسائل ہیں. پاکستان کے عوام چاہتے ہیں کہ ایسا حکومت بنے جو مہنگائی کم کر سکتی ہے. پاکستان کے عوام ایسا حکومت چاہتی ہے جو پاکستان کے نوجوانوں کو روزگار دلوا سکتی ہے. پاکستان کے عوام ایسے حکومت چاہتی ہے جو غربت کا مقابلہ کر سکے. آپ کو یہ معلوم ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی آج سے نہیں 3 نسلوں سے غربت کا مقابلہ کر رہے ہیں. آج سے نہیں 3 نسلوں سے بے روزگاری کا مقابلہ کر رہی ہے. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے لیے مشہور تھی کہ بے نظیر آئے گی، روزگار لائے گی. انشاءاللہ تعالی پی پی کا حکومت بنے گا اور ہم بھی قائد عوام کا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی نامکمل مشن کو مکمل کریں گے اور ہمارے نوجوانوں کے لیے روزگار کا بندوبست کریں گے. ساتھیوں، ہم نے آپ کا نمائندگی کیا ہے. آپ نے 2018 میں مجھ پہ اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دیا تھا. تو میں چاہا اپوزیشن کا کردار ادا کر رہا تھا تو آپ کے لیے لڑ رہا تھا، سندھ کے عوام کے لیے لڑ رہا تھا، آپ کے حقوق کے لیے جدوجہد کرتا آ رہا تھا. جب میں آپ کی ساتھ کی وجہ سے ملک کا وزیر خارجہ بنا تو تب بھی میں آپ کے آواز بن کے پوری دنیا میں آپ کا نمائندگی کر رہا تھا، شکارپور کا نمائندگی کر رہا تھا. ہم نے بہت مشکل دن دیکھے. ہم نے کووڈ کا وہ وبا بھی دیکھا. ہم نے سیلاب بھی جو تاریخی قدرتی آفت تھا اس کا سامنا کیا. اور میں نے سیلاب کے دوران آپ کے پاس آیا تھا تو یہاں کے عوام کا مطالبہ تھا کہ ہمارے جو گھر ٹوٹ چکے ہیں، خاص طور پہ جو میرے سیلاب متاثرین میں جو خواتین تھے، ان کا یہ مطالبہ تھا کہ ہمیں گھر بنا کے دے. ٹائم کم تھا، آدھا سال رہتا تھا. میں آپ کا وزیر خارجہ تھا تو میں نے پوری دنیا کا دورہ کر کے پیسہ اکٹھا کیا اور مراد علی شاہ صاحب کے ساتھ مل کے ہم صوبہ سندھ میں سیلاب متاثرین کے لیے 20 لاکھ گھر بنا رہے ہیں. میں وہ وعدہ جو میں نے اپنے سیلاب متاثرین کے ساتھ کیے، انشاءاللہ تعالی میں وہ وعدہ پورا کروں گا. یہ 20 لاکھ گھر بناؤں گا اور جو مالکانہ حقوق ہے ان گھر میں رہنے والے خواتین کو میں یہ مالکانہ حقوق دلواؤں گا. ساتھیوں، باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں جو اس الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں وہ نفرت اور تقسیم کے سیاست کر رہے ہیں. انہوں نے سیاست کو ذاتی دشمنی میں تبدیل کیا ہے. اس کا نقصان پاکستان کا ہو رہا ہے.
इसका नुकसान पाकिस्तान की मईशत को हो रहा है। इनकी जो लड़ाई है, जो तख्ते लाहौर का लड़ाई है, उसका बोझ आप उठा रहे हो। महंगाई की सूरत में, बेरोजगारी की सूरत में, गुर्बत की सूरत में नुकसान आपका हो रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नफरत की सियासत में यकीन नहीं रखती। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासी इंतकाम की सियासत में यकीन नहीं रखती। आप अगर हमें 8 फरवरी को हमारे साथ देते हो तो इंशाअल्लाह ताला मैं आपका वजीर आजम बन के ये नफरत और तकसीम की सियासत को दफन करूंगा। आप देखें वो सियासी कुव्वतें जो सिंध में ये नफरत और तकसीम की सियासत की बोझ, वो सिंध में भी ये नफरत और सियासत की जो बीज है वो बोना चाह रहे हैं। आप तमाम सियासी जमातें को एक एक उठा के देखे जो हमारा मुकाबला कर रहे हैं। कोई मजहब की बुनियाद पे आपको तकसीम करना चाहते हैं, तो कोई लिसानी बुनियादों पे आपको तकसीम करना चाहते हैं, कोई फिरका वराना सियासत करके आपको तकसीम करना चाहते हैं। मैं बिला तफरीक आपका खिदमत करना चाहता हूं। अब आए, आप पीपल्स पार्टी के साथ थे। इन बाकी सियासी जमातों जो हमारा सिंध में भी नफरत और तकसीम की सियासत शुरू करना चाहते हैं, उनको भरपूर जवाब दे और 8 फरवरी को तीर पे थप्पा लगा दे। तीर पे थप्पा लगा के मेरे उम्मीदवारों को मुंतखब करवा दे, मेरे नुमाइंदे को मुंतखब करवा दे। मैं आपसे अपील करता हूं कि मुझे शिकारपुर से 100% सीट चाहिए। आप मुझे अक्सरियत दिलवाए। अगर आप मुझे अक्सरियत दिलवाएंगे तो मेरे लिए आसान होगा कि मैं आपका काम कर सकूं, आपका मसाइल का हल निकाल सकूं। आपने 8 फरवरी को आगा सिराज दुरानी साहब को, इम्तियाज शेख साहब को, महर ब्रादरान को, बिजरानी साहब, शबीर बिजरानी साहब को, इन तमाम ये मेरे नुमाइंदे हैं। आपने तीर पे थप्पा लगा के इन तमाम नुमाइंदे को मुंतखब करवाना है। इंशाअल्लाह ताला मुझे यकीन है कि शिकारपुर के अवाम हमें मायूस नहीं करेंगे और 8 फरवरी को शिकारपुर में तीरों की बारिश, इंशाअल्लाह ताला तीरों की बारिश होगी। मैंने आगे कनकोट भी पहुंचना है, मैंने जाके जेकबाद जाना है। मैं शिकारपुर के अवाम से इजाजत मांगता हूं कि मैं आपका लड़ाई लड़ रहा हूं, आपका आपके लिए जिदोजहद कर रहा हूं। आपसे गुजारिश है कि हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ थे। इंशाअल्लाह ताला हम मिलके ना सिर्फ महंगाई का मुकाबला करेंगे, गुर्बत का, बेरोजगारी का, मगर जो भी आपके मसाइल होंगे मैं मिलके आपके साथ बैठ के इन तमाम मसाइल का हल निकालूंगा। नारे भुट्टो। शिकारपुर का निशान क्या? बहादुरों का निशान क्या? गैरतमंदों का निशान क्या? वफादारों का निशान क्या? शोधा का निशान क्या? मेरा निशान क्या? आपका निशान क्या? नारे भुट्टो। के लिए रोजगार का बंदोबस्त करेंगे। एक शख्स को इस मुल्क पे चौथी बार मुसल्लत किया जाए तो मैं इस्लामाबाद को, सिंध के अवाम का आवाज पहुंचाना चाह रहा हूं कि इस धरती के अवाम का फैसला है। ना खपे मैं
YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।